जिस तलबा तालिबात आपकी खिदमत में मेरा आदाब। जैसा कि हम जानते हैं कि उर्दू जुबान और अदब में अफसाना अपनी एक अहमियत और अपनी एक वैल्यू रखता दिखाई देता है, और खासकर सादत हसन मंटू के जो अफसाने हैं उनमें हकीकत और असलियत का जो रूप है वो दारे हुए नजर आता दिखाई देता है, जिसमें मुसन्नफ ने मुआशरे की हकीकत को, मुआशरे की असलियत को, उसको हमें करीब से देखने का मौका भी दिया है। आज उनमें से एक अफसाना सिहाए जो अफसाना सादत हसन मंटू लिखा हुआ है, आज इसका तहकीकी और तनकीदी जायजा देखेंगे कि मुसन्नफ ने किस अंदाज में मुआशरे की अक्कासी की है और हकीकत को करीब से जानने का हमें मौका भी दिया है। वीडियो शुरू करने से कबल मेरी आप सभी से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल नॉलेज विद यूहन्ना को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। हम अपने मौजू का आगाज करते हैं। अब अगर बात करें इस अफसाना सिहाए की, सिहाए ये एक दिलाल होता है, यानी ये अफसाने का मरकजी किरदार है। यानी ये हमारे पास अफसाने का मरकजी किरदार है जिसके इर्द गिर्द जो है अफसाना घूमता है, और इसके जरिए मुआशरे की हकीकत को बयान करने में अपनी जो मुसन्नफ तहरीर है उसको मजीद निखारने का हमें और समझने का मौका भी दिया है। अगर देखें ये जो सिहाए है ये एक दिलारत मगर नेक किरदार और नेक दिल इंसान होता है। इसका जो रोशन ज़मीर बे रिया और साफ दिल हमें दिखाई देता है। यही वजह है कि इस किरदार के जरिए क्या किया है मुसन्नफ ने हमारे मुआशरे की अक्कासी की है। यानी ये जो सिहाए है, अब इसके इर्द गिर्द बात करें तो ये क्या है, ये रोशन ज़मीर नजर आता है हमें, ठीक है। एक तो ये साफ दिल हमें नजर आता है जो कि मुसन्नफ ने इंतहाई उम्दा तहरीर के जरिए क्या है वो वाबस्ता होने का हमें एक जरिया भी बख्शा है ताकि हम इसको बासानी समझ सके। और नेक दिल भी है, ये साथ साथ हम देखें तो ये सारे का सारा क्या है उसका ये किरदार है, यानी नेक दिल है, साफ दिल है, रोशन ज़मीर है और ये बा किरदार भी है। अगर जो ये दिलाल है, ये दिलाली का जो पेशा इसने अख्तियार किया ये हादसाती तौर पर इसका मुंसलिक हुआ था। जब फसादात हुए थे, यानी फसादात शुरू हुए तो एक मुसलमान ने छुरे के जरिए इसको क्या किया, इसको कत्ल कर दिया था। तो इसने क्या किया था, वो तवाइफ जो सुल्ताना थी ना उसके जेवरात और रकम मुमताज नामी किरदार के जो पहुंचाने की इसने क्या कोई, यानी उसकी जो अमानत थी, उसका जो हिस्सा था, उसका जो बकाया था, उसके रकम या जो भी चीज उसके पास मौजूद थी उसने क्या किया मरने से कबल उसको वापस करने का एक अहद किया था, क्योंकि हम उसको देखते कि वो नेक दिल, बाकायदा साफ दिल और रोशन ज़मीर शख्स था। यानी उसने क्या किया, वो सुल्ताना जो तवाइफ थी उसका जो असल चीज थी वो बाकायदा होने का सबूत देती है कि उसने वो मरते वक्त उसने क्या कि वो रकम जो थी, वो जो जेवरात थे वो मुमताज नामी किरदार के जरिए असल मालिक तक पहुंचा दिए। हमें इस बात की यहाँ पे तस्दीक भी हो जाती है। अब यही बात है, अगरचे मुआशरे ने उसे मलाउन करार दिया है, ये समझा है, मगर वो साफ दिल हमें दिखाई देता है। यानी अब मुआशरे की बात है कि मुआशरा क्या है, उसे मलाउन करार दे रहा है, मगर मुसन्नफ ने उसकी असलियत को भी वाज़ा किया है कि वो बाकिरदार है। मुआशरा अगरचे उसको समझता है मगर वो साफ दिल इंसान था, वो पैसे जमा करके अच्छा पेशा अख्तियार करना चाहता था मगर वो ऐसा ना हो सका, यानी वो बाकिरदार था। यही बात करें कि वो अपने गाहक से साफ बात भी करता था, सीधी यानी स्ट्राइट फॉरवर्ड बात करता था, लड़कियों को वो बेटी का दर्जा देता था, उनके वो दिगर जो मज़हब से जो ताल्लुक रखते थे उनका एहतराम करता था, मगर मुसलमानों के इलाके में वो मारा जाता है। ये एक सवालिया निशान है। अगर क्या हम देखें तो वो दीगर मज़हब का वो एहतराम करता है, वो दीगर मज़हब के हकूक का ख्याल रखता है, दीगर मज़हब के फ़राइज़ का ख्याल रखता है, मगर सवालिया निशान ये है कि वो मुसलमानों के इलाके में मारा जाता है। अगर सादत हसन मंटू के बकौल बात करें, मंटू ने ये अपना जो ये अल्फाज जो फिक्रा है ये इसी अफसाने में इसने बयां किया है। ये मत कहो कि 1 लाख हिंदू और 1 लाख मुसलमान मारेंगे, बल्कि ये कहो कि 2 लाख इंसान मारेंगे। मंटू का ये जो तहरीर और यही जो बयान करना है ये असलियत हकीकत है, और इस
معاشرے کی عکاسی کرتی ہے جس سے میں اور آپ یا وہ معاشرہ اس سے فراموش ہو چکے تھے، یعنی انسانیت کی باقی ہے۔ یعنی سعادت حسن منٹو کا سب سے بڑا جو کارنامہ ہے اس نے کیا کیا ہے، اس نے انسانیت، اس نے اس کی بات کی ہے، اور انسانیت سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں ہے۔ یہی اس کا کہنا ہے کہ 1 لاکھ ہندو اور 1 لاکھ مسلمان، بلکہ یہ نہیں کہ 2 لاکھ انسان مر گئے یا مارے گئے۔ یہ ہے اس افسانے میں انسانی نفسیاتی کیا ہے اس کردار کی وہ روشنی کو وہ بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ نفسیات دیکھیں، اس بندے کی نفسیات اور معاشرے کی نفسیات اور مصنف کی نفسیات، اگر ان کا باقاعدہ جائزہ لیں تو اس کے اندر میں نازک فنی شعور اور احساس کا مالک ہونے کا میں ایک ثبوت بھی ملتا ہے، جو کہ مصنف کے ہونے کا واضح ہے۔ یعنی سعادت حسن منٹو نے کیا کیا، انسانیت کا مین مقصد جو ہوتا ہے اس کو عروج پہنچانے میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ پھر جو اصلیت کا پردہ چاک کرنے میں جو معاشرے اور اس کے مابین ایک پردہ تھا وہ واضح کیا کہ معاشرہ اگر تو اس کو معلوم سمجھتا مگر وہ بذات خود نیک دل انسان تھا، وہ روشن ضمیر تھا اور دیگر مذاہب کا احترام کرتا تھا، اور وہ دیگر عورتوں کو، لڑکیوں کو بیٹی کا رتبہ دیتا تھا۔ یہ اصل میں اس کی نفسیات یعنی اس افسانے کی نفسیات کی نازک فنی ہونے کا ایک ثبوت بھی فراہم کرتی دکھائی دیتی ہے۔ یعنی پھر اگر بات پہ اس نے کیا کیا، یہاں پہ بات کی ہے شعور کی۔ اگر سعادت حسن منٹو کے اس افسانے پر غور کریں تو اس نے باشعور ہونے کا یہاں پہ دیا کہ وہ شخص اگرچہ معاشرے نے اس کو ملعون کیا مگر وہ اپنے موقف پر قائم رہا، اور اس نے اپنے ضمیر کو ملامت نہیں ہونے دیا کہ وہ غلط کام کرے، بلکہ اس کو ہمیشہ روشن کہا دیا۔ یہی کہا جاتا ہے کہ اپنے ضمیر کی عدالت میں جاتے رہا کیجیے، ایک تو وہاں فیصلے سچے ہوتے ہیں، دوسرا وکیل کی فیس نہیں ہوتی۔ یہی اس سپاہی نے بھی کام کیا تھا، یعنی اس نے اپنے ضمیر کے ساتھ کسی غلط کام کا کمپرومائز نہیں کیا، بلکہ اس نے کیا کیا، ہمیشہ روشن ضمیر اور با کردار ہونے کا ایک ثبوت فراہم کیا ہے۔ یہی شعور اور انسانیت کی جو مثال سعادت حسن منٹو نے اس افسانے کے لیے بیان کر دی ہے، یعنی معاشرتی پہلو کا جو نفسیاتی آپریشن ہے وہ کر کے اس نے واضح فرما دیا ہے۔ سعادت حسن منٹو نے فرمایا کہ معاشرہ اس کو بلا روک ٹوک تسلسل کے ساتھ اس کو ملعون قرار دے رہا ہے، مگر وہ اس کے باوجود اپنے ضمیر کو روشن کیے ہوئے، اپنا صاف دل رکھے ہوئے، دوسروں کو احترام کرتے ہوئے اپنی زندگی بسر کر گیا۔ یہ معاشرے کی نبض پر ہاتھ رکھ کے اس نے کیا کیا، یہ واضح رکھ دیا۔ معاشرے میں موجود جو تعصب تھا، جو ملعون ہونے کے تھے، ذہنی انتشار اور مظالم کی داستان جو اس شخص کے ذریعے واضح ہو رہی تھی، اس نے وہ بھی بات بیان کر دی ہے جو کہ مصنف ایک عمدہ شاہکار بھی ہے۔ شریف النفس ہونے کا ایک حقیقت اور اصلیت کا ثبوت بھی دے دیا، یعنی اس بندے کا اس جو مرکزی کردار کا یہ شریف النفس اور حقیقت اور اصلیت پر مبنی انسان موجود ہے جو انسانیت اور شعور کا پیروکار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ معاشرے کی عکاسی اور معاشرے کے جو نفسیاتی پہلوؤں کا جو آپریشن ہے سعادت حسن منٹو نے اس افسانے کے ذریعے مجھے اور آپ کو انتہائی اعلیٰ درجے میں اور سادہ الفاظ میں بتا دیا۔ یہی معاشرے کی حقیقت، یہی اس کردار کے ذریعے اس نے واضح کر دیا ہے کہ معاشرہ کیا ہے اور معاشرے میں رہنے والے کا، اور معاشرہ کس چیز کا پرچار کر رہا ہے اور وہ جو کردار وہ کس چیز کا پرچار کر رہا ہے۔ یہی فرق آج ہم نے، میں نے اور آپ نے مل کر واضح کر کے سیکھ لیا، سمجھ بھی لیا ہے۔ عزیز سامعین، یہی وجہ ہے کہ اس افسانے میں حقیقت کا روپ دھارا ہوا ہے۔ اس افسانے نے اصلیت اور حقیقت کا جو بول بالا ہے وہ بلند کیا ہوا ہے، اور معاشرے کی جو عکاسی ہے وہ انتہائی سادہ اور واحد تاثر میں مصنف نے بیان کر کے ہمارے معاشرے کی بہترین عکاسی بھی کر دی ہے جو معاشرے میں چل رہا تھا۔ عزیز سامعین، آج میں نے اور آپ نے مل کر یہ جان لیا ہے کہ معاشرہ اور معاشرے کا جو آپریشن ہے اس نے کس انداز میں کیا، اور اس کا تحقیقی اور تنقیدی جائزہ بھی بآسانی میں نے اور آپ نے سمجھ لیا ہے۔ عزیز سامعین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔